मुसलमान को कहेगा ए मुसलमान इधर आ, मेरे पीछे यहूदी छुपा, इसको कत्ल करिए। बहुत दिनों से हंगामे कर रहे थे। पत्थर के पीछे मुसलमान छुपेगा तो पत्थर मुस्लिम को बोलेगा कि यहूदी मेरे पीछे छुपा हुआ है। बहुत बढ़िया। हेलो गाइस, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम, मेरा नाम है दीक्षा। तो गाइस आप लोगों को पता ही है फिलिस्तीन और इजराइल में अभी तक लड़ाई कंटिन्यूसली चल रही है। इतना सारा नुकसान हो रहा है, इतनी सारी मिसाइलें, इतनी सारा अवाम का सबका नुकसान हो रहा है बहुत सारा। उसी के बीच में वहाँ पे जो फिलिस्तीन में मस्जिद अक्सा है, तो उसको लेके एक वीडियो हम लोग को मिली है। मस्जिद अक्सा कब फतेह होगी और कब फतेह होगी, कौन फतेह करेगा, इजराइल या फिलिस्तीन? फिलिस्तीन में तो ऑब्वियसली वो पहले से है ही है। इस वीडियो को क्लियर किया है सैयद अमीनुल कादरी साहब ने। इनके वीडियोस हमने और भी पहले बनाए। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी। शेयर जरूर करें गाइस दोस्तों के साथ, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियोस भी मिलते रहे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस आज के रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। ईसा जिसके मुक्तदी बनकर हजरत ईसा का मर्तबा जनाब मेहदी से अफजल है, लेकिन जिसकी इब्तिदा में हजरत ईसा नमाज पढ़ेंगे वो इमाम मेहदी की जात है। अब जब इमाम मेहदी नमाज पढ़ाएंगे, अरे ये उम्मत मोहम्मदिया की शान है। कोई कहते हैं हम नबी की तरह, अरे नबी का बेटा कितनी शान वाला है, और वो भी कौन सा? सबसे आखिरी आने वाला इमाम। इमामत की इब्तिदा मौला अली से हुई और इमामत की इंतहा इमाम मेहदी पर। बहुत सही, नबी के घर में इमामत है। एक वीडियो भी जो है इमाम मेहदी कब आने वाले हैं, उस पर भी रिएक्शन बनाएंगे। इमामों का खानदान है। सबसे आखिरी इमाम बनकर इमाम मेहदी आएंगे, नमाज पढ़ाएंगे। इधर नमाज मुकम्मल होगी कि 30,000 यहूदियों को लेकर काना दज्जाल मस्जिद के दरवाजे पे खड़ा होगा। अब काना दज्जाल जब आएगा तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सांस से, ऐसे आप सांस लेंगे तो आपकी सांस की बरकत से दज्जाल पिघलने लगेगा और लड़ाई होगी, जमकर लड़ाई होगी, खूब लड़ाई होगी। ऐसी लड़ाई होगी अल्लाह अकबर के यहूद मारे जाएंगे। आका अलैहिस्सलाम की हदीस है कि अगर यहूदी किसी पत्थर के पीछे छुपा होगा तो पत्थर मुसलमान को कहेगा ए मुसलमान इधर आ, मेरे पीछे यहूदी छुपा, इसको कत्ल करिए। बहुत दिनों से हंगामे कर रहे थे। पत्थर के पीछे मुसलमान छुपेगा तो पत्थर मुस्लिम को बोलेगा कि यहूदी मेरे पीछे छुपा हुआ है। बहुत जाएंगे बैतुल मुकद्दस पर इस्लाम का परचम लहराएगा। इस्लाम का परचम इमाम मेहदी और जनाब ईसा लहराएंगे, और काने दज्जाल को बैतुल मुकद्दस के करीब एक गांव है छोटा सा जो आज भी मौजूद है, वहां पर दज्जाल कत्ल किया जाएगा, जहन्नम रसीद होगा, और उसके बाद फिर इमाम मेहदी बैतुल मुकद्दस को इस्लाम की राजधानी बनाएंगे, इस्लामी राजधानी। चूंकि मदीने मुनव्वरा के अंदर जलजले भी आएंगे तो जितने मुनाफिकीन होंगे वो सब भाग जाएंगे और दज्जाल के साथ हो जाएंगे, और जो मोमिनीन होंगे वो इमाम मेहदी के साथ आ जाएंगे, और फिर आपका पाये तख्त राजधानी बैतुल मुकद्दस जो आज यहूदियों के कब्जे में है, इसराइल के कब्जे में, वहां इस्लाम का परचम लहरेगा और वहीं पर इमाम मेहदी रहेंगे। फिर ये होगा चीन, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, टर्की और इस तरह से दुनिया के जितने ममालिक पर काफिरों की हुकूमत थी, वह उनसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इमाम मेहदी मिलकर, दोनों मिलकर जंग करेंगे, और यहां भी भेजेंगे अपनी अफवाज को, और आलमी सतह पर जंग होगी। जब इमाम मेहदी आएंगे आलमी सतह पर वो जंग करेंगे, यानी पूरी दुनिया में आलमी जंग होगी। ये गालिबन तीसरी आलमी जंग होगी। 2 जंगें तो हो चुकी आलमी, अब तीसरी आलमी जंग होगी और उसके बाद कयामत कायम होगी। तो पूरी दुनिया में जंग होगी, और उस जंग के अंदर 6 लाख लोग कत्ल किए जाएंगे। वो इतनी बड़ी जंग होगी, 6 लाख लोग कत्ल किए जाएंगे, और फिर एक दिन आएगा पूरी दुनिया पर इस्लामी हुकूमत होगी। इमाम मेहदी सिर्फ 6 साल या 7 साल की कलील मुद्दत में पूरी दुनिया पर इस्लाम का परचम लहरा देंगे और इस्लाम होगा। उस वक्त हाल ये होगा कि सांप और बिच्छुओं से इंसानों के बच्चे खेलेंगे, लेकिन सांप और बिच्छू बच्चे खेलेंगे। उस वक्त इतनी बरकत होगी कि एक ऊँटनी का दूध अगर दोहा जाएगा तो पूरे खानदान को पिलाया जा सकेगा, इतनी बरकत आ जाएगी। एक अनार के साए में
اس کی چھتری میں پورا خاندان رہ سکے گا، اتنی برکت ہو جائے گی. اور پھر شیر اور بکری ایک ساتھ ایک گھاٹ میں پانی پیئیں گے. اسلام اسلام ہوگا، سچائی سچائی ہوگی، برکت ہی برکت ہوگی. اتنی دولت ہوگی، کوئی کسی کو دولت دے گا تو بولے گا نہیں نہیں آپ رکھیے، میرے پاس اللہ نے بہت دیا ہے. اس وقت لوگ تمنا کریں گے یہ قبر سے ہمارے باپ دادا جو مومن دنیا سے گئے یہ اٹھ جاتے اور یہ آج کی راحتیں دیکھ لیتے، آج کا آرام دیکھ لیتے، آج کا سکون دیکھ لیتے. ایسا ماحول ہوگا. پھر اللہ اکبر، شان ہی شان ہوگی. اب اس میں میں طویل گفتگو کیا کروں، امام مہدی پر میں نے گفتگو کی. پھر یہ ہوگا حضرت عیسیٰ علیہ السلام شادی کریں گے، کیونکہ بغیر شادی شدہ اٹھائے گئے نا آسمان پہ، شادی کریں گے. اور شادی کرنے کے بعد جناب عیسیٰ علیہ السلام مدینہ منورہ جائیں گے، آقا کی بارگاہ میں حاضری دیں گے، وہاں سلام کریں گے آقا کو. آقا اپنی قبر انور سے اس وقت بھی جواب عطا فرمائیں گے. عیسیٰ علیہ السلام مدینہ شریف میں رہیں گے اور پھر وہیں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وصال ہو جائے گا. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جب وصال ہوگا تو وصال عیسیٰ کے بعد ابھی رسول اللہ کے قبہ خضرا میں 3 مزارات تھے، ایک آقا کا، ایک جناب صدیق اکبر کا، ایک جناب فاروق اعظم کا، لیکن ایک مزار کی جگہ ابھی بھی خالی ہے. تو جناب عیسیٰ علیہ السلام مدینہ شریف میں پردہ فرمائیں گے اور جب مدینہ منورہ میں پردہ فرمائیں گے تو حضرت صدیق، حضرت عمر، ان کے بازو میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مزار بنایا جائے گا، وہ وہاں آرام کریں گے. اس کے بعد امام مہدی بھی اپنی زندگی کے 40 سال مکمل کر کے 80 سال کی عمر میں امام مہدی کا پردہ ہو جائے گا. آپ دنیا سے تشریف لے جائیں گے، 80 سال کی عمر میں پردہ فرمائیں گے. آپ کے پردہ فرمانے کے بعد پھر دھیرے دھیرے ایسے ہی حالات ہوں گے، پھر اسلام دھیرے دھیرے گھٹتا جائے گا، مسلمان گھٹتے جائیں گے. اور ایک وقت آئے گا کہ یمن کی طرف سے، توجہ فرمائیے اختتام ہے، یمن کی طرف سے ایک ٹھنڈی ٹھنڈی خوشبودار ہوا چلے گی جو اہل ایمان کے بغل کے اندر سے نکلے گی اور جتنے مومن ہوں گے ان سب کا انتقال ہو جائے گا. اب زمین پر صرف کافر بچیں گے، صرف منافق بچیں گے. اس وقت یہ بھی ہوگا، میرے آقا فرماتے ہیں مدینہ منورہ کی بستی ختم ہو جائے گی، آقا علیہ السلام کا روضہ اٹھا لیا جائے گا، کعبۃ اللہ اٹھا لیا جائے گا. جب کفر ہی کفر عام ہوگا تو حضور کا روضہ اٹھ جائے گا، کعبۃ اللہ اٹھا لیا جائے گا. اور پھر قرآن کے حروف بھی اٹھا لیے جائیں گے. لوگ رات کو سوئیں گے قرآن دیکھتے ہوئے اور جب صبح کو اٹھیں گے تو کاغذ ہوگا، قرآن کے الفاظ نہیں ہوں گے، قرآن اٹھا لیا جائے گا. اور الفاظ بھی اٹھا لیے جائیں گے قرآن میں سے، اتنا گناہ ہوگا، اتنی برائی ہوگی کہ جس کو بیان نہیں کیا جا سکتا. ہر طرف شرک، ہر طرف زنا، ہر طرف شراب، ہر طرف عیاشی. اس کے بعد پھر وہی حالات میں ایک وقت ایسا آئے گا کہ ایک سریلی آواز دھیرے دھیرے اٹھے گی اور پھر وہ چنگاڑ بن جائے گی. اسی کو سور کہتے ہیں. ستارے ٹکرائیں گے، آسمان پھٹے گا، زمین میں زلزلے آئیں گے، زمین اتھل پتل کر دے گی. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها. یہ حالات قرآن بیان کرتا ہے. ثم کلا سیعلمون، ثم کلا سیعلمون. قرآن مقدس نے ایک الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون. قرآن مقدس سے کہتا ہے وہ ساتھ آنے والی ہے. اللہ اکبر. یہ کیفیت ہوگی. اور زمین جس وقت زلزلے زمین میں آئیں گے، ستارے آپس میں ٹکرائیں گے، زمین سے بڑے بڑے کئی گنا بڑے ستارے ہیں. جب ستارے ٹکرائیں گے تو جو گاون اونٹنیاں ہوگی ان کا حمل ضائع ہو جائے گا، لوگوں کے کان پھٹ جائیں گے، لوگوں کے سینے پھٹ کر کے کلیجے باہر کو آئیں گے. اس طریقے سے وہ چنگاڑ ہوگی اور قیامت آئے گی. لیکن قیامت جو آئے گی وہ صرف کافروں پر آئے گی. ایک مومن بھی جب تک زمین کے اوپر رہے گا قیامت قائم نہیں ہوگی. بہت بڑھیا بھائی، انہوں نے قیامت کا منظر بتایا پورا، اور مسجد اقصی کو لے کے پورا کا پورا انہوں نے بتایا. جو بھی کافر ہیں، کافر ان دا سینس یہ بولتے ہی ہیں کہ جو مسلم نہیں ہے وہ کافر ہے، ایسا کچھ ہے. اور مسلم ہونے کے بعد بھی جو اللہ کی عبادت نہیں کرتا، نماز نہیں پڑھتا، وہ بھی کافر ہی مانا جاتا ہے. تو انہوں نے بتایا کیسے مسلم لوگوں کو اٹھائیں گے. یہ سب ہے ان کی کتاب میں، قرآن میں یہ سب چیزیں لکھی ہوئی ہے. آپ کتنا ریلیٹ کرتے ہو؟ کیونکہ ہماری موسٹلی آڈینس جو بھائی لوگ ہیں وہ پورا ہم کو اچھے سے گائیڈ کرتے ہیں، ہمیں بہت اچھا لگتا ہے. آپ لوگوں یہ والا ہمیں پتہ ہے کہ سور پھونکا جائے گا، سورہ رحمان نہیں، سور پھونکا جائے گا، جس کی آواز اتنی زیادہ ہوگی کہ آگے جا کے وہ چنگاڑ بن جائے گی پوری طریقے سے. مطلب آپ کا کان اس کو
सहन नहीं कर पाएगा उस आवाज को कयामत वाले दिन। मतलब ऑब्वियस है फिर कान फट जाएंगे पूरी तरीके से। जैसे कहीं पे भी कोई डीजे चल रहा होता है, लाउड स्पीकर उसका इतना ज़्यादा तेज होता है कि कांच चटक जाते हैं, कार के नॉर्मल कांच, घरों में बेस आना स्टार्ट हो जाता है, ये सब चीज़ें रहती है। तो बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट था, उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियोज भी मिलते रहें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस आज की रिएक्शन में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट किसी रिएक्शन में, तब तक थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय गाइस, सी यू गाइस, टेक केयर गाइस।